दोस्तों, इंसान की जिंदगी में पैसा ना हो तो वो खुश रह सकता है, उसके पास बड़ा घर ना हो, गाड़ी ना हो, फिर भी वो खुश रह सकता है। लेकिन अगर इंसान की जिंदगी में सुकून ना हो तो फिर वो कभी खुश नहीं रह सकता। मेंटल पीस एक ऐसी चीज है जिसके साथ इंसान झोंपड़ी में भी खुशी से जिंदगी गुजार सकता है। इंसान की जिंदगी में लाख मुश्किलें हैं, लेकिन अगर वो पुरसुकून है तो वो सब मुश्किलों का सामना कर लेगा। लेकिन अगर वो पुरसुकून नहीं है तो उसको अपनी जिंदगी बोझ लगेगी। तो अगर आप भी अपनी जिंदगी में सुकून चाहते हैं, आप चाहते हैं कि आपकी जिंदगी में जितनी भी मुश्किलात हों लेकिन आप पुरसुकून रहें, आपके दिल में सेटिस्फेक्शन हो, आप उदास ना रहें, तो ये 4 काम आज ही से करना शुरू कर दें। आपकी जिंदगी सुकून से भर जाएगी, आप खुश रहेंगे। तो शुरू करते हैं। नंबर 1, माफ करें। देखिए, आज अगर आप अपनी जिंदगी को पीछे मुड़कर देखेंगे तो आपको एहसास होगा कि जिंदगी कितनी जल्दी से गुजर गई। कल अभी आप बच्चे थे, अब आप इतनी जिम्मेदारियों में घिर चुके हैं। आपको अभी अपने खेलने कूदने के दिन याद होंगे और जिंदगी आधी गुजर भी चुकी है। देखिए, जिंदगी इतनी मुख्तसर है कि दिन गुजरते जा रहे हैं और हम समझ नहीं पा रहे। इसलिए इस मुख्तसर सी जिंदगी में अगर आप सुकून के साथ कुछ अरसा नहीं जी पाते तो आपकी जिंदगी का कोई फायदा नहीं है। इसलिए इस छोटी सी जिंदगी में लोगों को माफ करें। जिन जिन लोगों ने आपको सताया है, आपको तकलीफ पहुंचाई है, तो उनके लिए नहीं बल्कि अपने आप के लिए, अपने सुकून के लिए उनको माफ कर दें। उनको अपने ज़हन से उतारने के लिए उनको माफ कर दें। आप अगर लोगों की बातों को पकड़ कर बैठे रहेंगे कि उसने मेरे साथ ये किया था या फिर उसने मेरे साथ ये ज्यादती की थी, तो आप अपनी जिंदगी को खुद मुश्किल बनाते रहेंगे। जब तक आपके दिल में उस इंसान से बदला लेने का ख्याल रहेगा, आप कभी सुकून में नहीं रहेंगे। आपकी जिंदगी के दिन बहुत ही मुश्किल गुजरेंगे, आपके दिल पर बोझ रहेगा और वो बोझ आप खुद डाल रहे होंगे। मैं इस बात को अच्छे से समझ सकता हूँ कि जिन लोगों ने हमारे साथ बुरा किया होता है, हमारा दिल दुखाया होता है, तो उनको माफ करना इतना आसान नहीं होता। लेकिन ये कायनात का इंसाफ हमारे इंसाफ जैसा बिल्कुल नहीं है। इस दुनिया का निजाम इंसाफ पर चलता है। अगर किसी ने बुरा किया है तो उसको भी वो मुश्किल जरूर पेश आएगी, वरना वो दुनिया से जा नहीं सकता। ये कायनात हर इंसान को उसका बदला लेकर भेजती है जो उसने किया होता है। आप बस लोगों को माफ करना सीखें, माफ करना शुरू कर दें। आपका बदला खुद कायनात ले लेगी। खुद ही उनके साथ बुरा होगा जो आपके साथ बुरा करते रहे हैं। बस आप खुद के लिए उनकी तरफ से दिल साफ कर लें, उनको माफ कर दें, फिर देखें कि आपकी जिंदगी में किस तरह सुकून आता है। जिस तरह किसी इंसान की मेहनत जाया नहीं होती, अगर किसी ने मेहनत की है तो उसका सिला जरूर मिलता है, चाहे वो किसी और सूरत में ही क्यों ना हो। फिर आप ये क्यों भूल जाते हैं कि बुरे कामों का भी सिला जरूर मिलता है। इसलिए बुरा करने वालों के लिए दिल साफ करें और खुद उनके साथ बुराई का इरादा ना रखें और ना ही कुछ बुरा करें, बल्कि अपना दिल साफ रखें। फिर देखें कि आपकी जिंदगी कैसे पुरसुकून बनती है। और आगे है नंबर 2, सोते हुए सब भुलाकर सोएं। देखिए, इंसान की सेहत के लिए नींद बहुत जरूरी है और जो लोग अपनी नींद अच्छे से पूरी नहीं करते तो उनकी जिंदगी में बेसुकूनी ही रहती है, क्योंकि इंसान एक मशीन की तरह काम करता है और उसको रेस्ट की जरूरत होती है। मगर हम इतनी मुश्किलात में घिरे रहते हैं कि सोते हुए बिस्तर पर भी सोचते रहते हैं। आज से ये काम करना शुरू कर दें कि सारा दिन सोचें, लेकिन जब आप सोने के लिए बिस्तर पर जाएं तो अपने साथ कोई सोच, कोई नेगेटिविटी, कोई मुश्किल ना लेकर जाएं। आराम से सोएं और बेफिक्र होकर सोएं। जब आप सोते हुए भी मुश्किलों के बारे में सोचोगे तो आप में नेगेटिविटी आएगी और ये बात साइंटिफिकली प्रूव हो चुकी है कि रात को सोते हुए जो चीज सोची जाए वो इंसान की लॉन्ग टर्म मेमोरी में चली जाती है, यानी वो हमेशा ही याद रहती है। और अगर आप रात को सोते हुए भी बिस्तर पर मुश्किलें और परेशानियां लेकर जाते हैं तो एक तो आप अच्छे से सो नहीं पाएंगे और दूसरा जब सुबह उठेंगे तो आपका मूड खराब होगा, आप नेगेटिव होंगे, आप चिड़चिड़े होंगे, सुबह ही गुस्से में आ जाएंगे और फिर सारा दिन बेसुकून रहेंगे। ये फार्मूला आपकी जिंदगी में सुकून ला सकता है कि जितनी भी परेशानियां हों, जो कुछ भी दिन में हो चुका हो, जब भी रात को सोएं तो सब कुछ माइंड से निकाल कर सोएं, बिल्कुल साफ दिमाग लेकर जाएं। इससे जब आप सुबह उठेंगे तो आप एनर्जेटिक होंगे और आपका मूड अच्छा होगा। और जिस इंसान की सुबह अच्छी हो जाए तो फिर उसका सारा दिन ही अच्छा गुजरता है। इसके लिए अपनी सुबह को बेहतर बनाने के लिए रात को बेहतर करें। रात को सोते हुए अच्छा सोचें, अच्छा गुमान करें कि मैं बहुत खुश हूँ और आगे मेरे साथ बहुत अच्छा होने वाला है। और ये आपकी सोच असल में आपकी जिंदगी को बहुत अच्छा कर देगी और आपकी जिंदगी पुरसुकून बना देगी। और आगे है नंबर 3, ना कहना सीखें। हमारी जिंदगी में सुकून इसलिए नहीं होता कि हम कुछ काम करने के लिए हाँ कहते हैं जिनको असल में हम करना नहीं चाहते, बस लोगों का दिल रखने के लिए, उनको खुश करने के लिए अपनी खुशी को कुर्बान करते हैं कि लोग मुझे बुरा ना कहें, बुरा ना समझें, और फिर जल भुन कर उनके काम करते हैं। अगर आपको खुश रहना है तो ना कहना सीखें, लोगों को उनके कामों की जिम्मेदारी देना सीखें।
ان کو ناراض کیے بغیر آرام سے پیار سے ان کو انکار کریں کہ میں آپ کا کام نہیں کر سکتا۔ جب آپ خود کو مار کر، خود کو اگنور کر کے لوگوں کے کاموں کے لیے ہاں کرتے ہو اور ان کی وہ ذمہ داریاں پوری کرتے ہو جو اصل میں آپ کی ہے ہی نہیں بلکہ جو دوسروں کے سر پر ہے، تو آپ اپنی زندگی میں ناخوش ہی رہتے ہیں۔ آپ کو کبھی ذہنی سکون نہیں ملتا۔ آپ لوگوں کے لیے دل میں برا سوچتے ہیں، ان کو برا بھی کہتے ہیں، مگر ان کے منہ پر ان کے کام کے لیے ہاں بھی کہتے ہیں۔ اس سے آپ کے دل میں نفرت پیدا ہوتی ہے۔ آپ اگر لوگوں سے اچھا تعلق بنانا چاہتے ہیں تو یہ ضروری نہیں کہ آپ نہ بولیں گے تو آپ کا تعلق ٹوٹ جائے گا، بلکہ لوگوں کو سمجھائیں کہ یہ ان کے کام ہیں، میں آپ کے کام نہیں کر سکتا۔ ان کو اپنی ذمہ داریاں خود اٹھانی ہیں، خود ان کو مضبوط بننا ہے تاکہ وہ اپنے کام خود کریں۔ جب تک آپ کرتے رہیں گے آپ اپنے سکون کو بھی برباد کریں گے اور لوگوں کو بھی بتائیں گے کہ ان کو کام کرنے کی کوئی ضرورت ہی نہیں کیونکہ دوسرے ان کے کام کر دیں گے۔ لیکن جب آپ انکار کرو گے تو پھر وہ اپنے کام خود کرنے لگیں گے اور آپ کو بھی ذہنی سکون ہوگا۔ اس لیے جو کام آپ کرنا نہیں چاہتے آپ نہ بولیں۔ جو کام آپ خوشی سے کر سکتے ہیں وہی کریں۔ جن لوگوں سے مل کر آپ کو خوشی ہوتی ہے ان کو ہی ملیں۔ جو لوگ آپ کے ذہنی سکون کو برباد کرتے ہیں تو ان کو ناراض کیے بغیر، ان سے لڑے بغیر ان سے تعلق مدھم کرتے جائیں۔ ان کو نہ بول دیں کہ نہیں میں مصروف ہوں، میں آپ سے نہیں مل سکتا۔ آپ کا سکون آپ کے اپنے ہاتھ میں ہے، اس کو لوگوں کو خراب نہ کرنے دیں بلکہ ان کو صاف انکار کریں اور پھر دیکھیں کہ آپ مطمئن بھی رہیں گے اور آپ خوش بھی نظر آئیں گے۔ اور آگے ہے نمبر 4، اپنا خیال رکھیں۔ دیکھیں ہم سب کا خیال رکھتے ہیں، سب کو توجہ دیتے ہیں، مگر خود کو بھول جاتے ہیں کہ ہمارے اپنے اوپر بھی کچھ حق ہیں۔ اپنا خیال نہیں رکھتے، خود کو اگنور کرتے ہیں اور دوسروں کی طرف بھاگتے ہیں۔ ہم چاہتے ہیں کہ لوگ ہمارا خیال رکھیں لیکن ہم خود اپنا خیال نہیں رکھتے، جس کی وجہ سے ہم ناخوش رہتے ہیں اور ہمیں ذہنی سکون نہیں ملتا۔ اس لیے سکون کے لیے اپنا بھی خیال رکھنا شروع کریں، خود پر توجہ دیں، اپنی خوبیوں کو پالش کریں، اپنی خامیوں پر غور کر کے ان کو کم کریں، اپنی کامیابیوں پر خود کو اپریشیٹ کرنا سیکھیں، خود سے ہمیشہ اچھا بولیں۔ جو بھی غلطیاں آپ سے ماضی میں ہوئی ہیں ان کے لیے خود کو معاف کریں اور خود کو سینے سے لگائیں۔ دیکھیں آپ کا اپنے ساتھ تعلق کبھی نہیں ٹوٹنے والا۔ اگر سب لوگ بھی آپ کو مشکل میں چھوڑ جائیں گے تو پھر بھی آپ اپنے ساتھ رہیں گے۔ اس لیے خود کو مضبوط کرنا ضروری ہے، اپنے ساتھ وقت گزارنا ضروری ہے، خود کو آرام دینا ضروری ہے۔ ضروری نہیں کہ آپ دوسروں کو ہی شاپنگ کروائیں، دوسروں کو گھمائیں، آپ خود کو بھی گھما سکتے ہیں، خود کو بھی کہیں باہر لے جا سکتے ہیں۔ اور سب سے پہلے آپ پر اپنا حق ہے۔ خود کا خیال رکھیں، اپنی پسند کا خیال رکھیں، جو آپ کو پسند ہو وہی کریں، جو لوگ آپ کو پسند ہو ان کے ساتھ وقت گزاریں، جو آپ کو پسند نہیں ہے ان کو اگنور کریں۔ ہمیشہ خود سے پازیٹیو باتیں کریں اور اپنے آپ سے اچھے کی امید رکھیں۔ اپنی صحت کا خیال رکھیں، اپنی باڈی کا خیال رکھیں، صاف ستھرے رہیں، اچھے کپڑے پہنیں، جینا شروع کریں۔ کیوں آپ خود کو اگنور کرتے ہیں؟ یہ زندگی صرف ایک بار ملتی ہے اور پھر بعد میں آپ کو صرف پچھتاوا رہتا ہے کہ کاش میں ان دنوں میں اپنے لیے کچھ کر لیتا، خود کی خوشی کا خیال رکھ لیتا، اور پھر اپنے آپ کو کوسیں گے۔ اس لیے ابھی سے اپنا خیال رکھنا شروع کریں، اپنے خواب پورے کریں، اپنی خواہشیں پوری کریں۔ آپ کے دل میں اپنی محبت پیدا ہونے لگے گی اور آپ اپنے آپ کو خوش رکھنا سیکھ لو گے اور ڈیفینیٹلی آپ کی زندگی میں سکون بھی آنے لگے گا۔ آئی ہوپ کہ یہ ویڈیو آپ کو پسند آئی ہوگی، تو اس کو لائک کر دیں اینڈ چینل کو سبسکرائب کر کے بیل آئیکن کو دبا دیں۔ تھینکس فار واچنگ۔